बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूस यूक्रेन कशीदगी, नेटो क्या है और रूस इस पर एतबार क्यों नहीं करता, ये अहम तरीन सवाल हैं और इन तमाम सवालों का जवाब अभी मैं आपके सामने पेश कर दूंगा। नेटो ममालिक आजकल इस बात पर गौर कर रहे हैं कि मुमकिना रूसी हमले के पेश नज़र उन्हें किसी हद तक यूक्रेन की मदद करनी चाहिए। ये इत्तेहाद जिसमें अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी शामिल हैं, यूक्रेन के लिए अपनी फौजी तैयारी और इमदाद को बढ़ा रहा है। तो ऐसे में बता दूं कि नेटो का किरदार क्या है और नेटो खुद क्या है। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन नेटो, इसकी जो तश्कील थी वो 1949 में सर जंग के इब्तदाई मराहिल में अपने रुकन ममालिक के मुश्तरका दिफा के लिए बतौर सियासी और फौजी इत्तेहाद के तौर पर की गई थी। अमेरिका और कनाडा के अलावा 10 यूरोपीय ममालिक की जानिब से दूसरी जंग अजीम के नतीजे में बनाए गए इस इत्तेहाद का बुनियादी मकसद उस वक्त के सोवियत यूनियन से निपटना था, यानी बात आज भी वही ठहरी। जंग के एक फातेह के तौर पर उभरने के बाद सोवियत फौज की एक बड़ी तादाद मशरकी यूरोप में मौजूद रही थी और मॉस्को ने मशरकी जर्मनी समेत कई ममालिक पर काफी असर रसूख कायम कर लिया था। जर्मनी पर इस वक्त भी उसका असर रसूख है। 50% गैस मॉस्को ही जर्मनी को दे रहा है। जर्मनी के दारुल हुकूमत बर्लिन पर दूसरी जंग अजीम की फातेह फौज ने कब्जा कर लिया था और सन 1948 के वक्त में सोवियत रहनुमा जोसेफ स्टालिन ने मगरबी बर्लिन की नाकाबंदी शुरू कर दी थी, जो उस वक्त मुश्तरका तौर पर अमरीकी, बरतानवी और फ्रांसीसी कंट्रोल में था। शहर में महाजराई से कामयाबी से गुरेज किया गया, लेकिन इस बहाने ने सोवियत ताकत का मुकाबला करने के लिए इत्तेहाद की तश्कील में थोड़ी तेजी पैदा कर दी थी। 1949 में अमेरिका और दीगर 11 ममालिक थे, जिसमें बरतानिया, फ्रांस, इटली, कनाडा, नॉर्वे, बेल्जियम, डेनमार्क, नीदरलैंड, पुर्तगाल, आइसलैंड और लग्जमबर्ग थे। इन्होंने एक सियासी और फौजी इत्तेहाद तश्कील दिया। 1952 में इस तंजीम में यूनान और तुर्की को भी शामिल किया गया। 1955 आया, मगरबी जर्मनी भी इसी इत्तेहाद में शामिल हो गया। फिर 1999 के बाद से इस नेटो इत्तेहाद ने साबिक मशरकी ब्लॉक के ममालिक का भी खैर मकदम किया और इसके अरकान की मजमूई तादाद 1999 में 29 हो गई। नेटो यूक्रेन के साथ रूस का मौजूदा मसला अगर ना समझ आया तो फिर क्या समझ आया। यूक्रेन साबिक सोवियत का एक हिस्सा था। इसकी सरहद रूस और यूरोपीय यूनियन दोनों से मिलती है। यह नेटो का रुकन मुल्क नहीं, लेकिन इसका शराकतदार मुल्क है और इसका मतलब यह है कि यूक्रेन को मुस्तकबिल में किसी भी वक्त इस इत्तेहाद में शामिल होने की इजाजत है। शराकतदार मुल्क का स्टेटस यह होता है। रूस मगरबी ताकतों से इस बात की यकीन दहानी जाता है, जिसको सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट कहते हैं ना, जो रिटर्न भी दिया उन्होंने, वो ये था कि ऐसा कभी ना हो कि यूक्रेन को नेटो ममालिक में शामिल किया जाए, लेकिन मगरिब इसके लिए तैयार नजर नहीं आ रहा। यूक्रेन में रहने वाले रूसी बाशिंदों की एक बड़ी आबादी है और रूस से करीबी समाजी और सकाफती ताल्लुकात भी लोगों के हैं। क्रेमलिन यूक्रेन को अपने करीबी इलाके के तौर पर भी देखता है, इसमें कोई शक नहीं है। ये नक्शों से वाज़ेह भी है ये तमाम चीजें। रूस को इसके अलावा भी कुछ खास तशवीश है। वो तशवीश क्या है, क्वेश्चन मार्क आज नहीं रहेगा, आपको उसकी डिटेल भी बताता हूं। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन, इनका दावा है कि मगरबी ताकतें यानी नेटो ममालिक इस इत्तेहाद को रूस को घेरने के लिए इस्तेमाल कर रही है और वो चाहते हैं कि नेटो मशरकी यूरोप में अपनी फौजी सरगर्मियां बंद कर दे। हमारे रूस के करीब अपनी सरगर्मियां जो हैं, फौजी सरगर्मियां, इसको बंद कर दे। वो एक तवील अरसे से व्लादिमीर पुतिन इस बात पर जोर डालते आए हैं कि अमेरिका ने 1990 में दी गई अपनी जमानत को खत्म कर दिया था, जिसके मुताबिक नेटो इत्तेहाद मशरिक में नहीं फैलेगा, लेकिन अब उसकी खिलाफ वर्जी की जा रही है। नेटो रूस के दावों को मुस्तरद कर रहा है। वो कहता है कि इसके रुकन ममालिक की एक बहुत छोटी तादाद रूस के साथ मुश्तरका सरहदें रखती है और ये एक दिफाई इत्तेहाद है। रूस को इस सिलसिले में कोई एतराज नहीं होना चाहिए था, लेकिन बहुत से लोगों का ख्याल है कि यूक्रेन की सरहद पर रूसी फौजियों की मौजूदगी दरअसल मगरिब की तश्कील को रूस के सिक्योरिटी मुतालबात को संजीदगी से लेने पर मजबूर करने की कोशिश भी हो सकती है। यानी रूस, ये जो 1 लाख फौजी कहा जा रहा है, इसको यूक्रेन की सरहद पर रखने का मतलब यह है कि मगरिब को बताए कि हमारी ये तशवीश है।
جو آپ مستقبل میں یوکرین کو نیٹو کا حصہ بنانا چاہتے ہیں. کچھ لوگوں کا یہ بہرحال ماننا ہے. نیٹو نے ماضی میں روس اور یوکرین کے بارے میں بھی کچھ کردار ادا کیا تھا. وہ کردار بھی آپ کو بتاتے ہیں. سن 2014 اس کے ابتدا میں جب یوکرین نے اپنے روس نواز صدر کو معزول کر دیا تو روس نے یوکرین کے جنوبی جزیرہ نما کریمیا، بڑی زبردست پورٹ ہے، اس کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا. اس نے روس نواز علیحدگی پسندوں کی بھی حمایت کی تھی اس والے 2014 میں، جنہوں نے مشرقی یوکرین کے بڑے حصے پر قبضہ کر لیا تھا. نیٹو نے اس میں مداخلت نہیں کی تھی، لیکن اس نے پہلی بار مشرقی یورپی ممالک میں فوجیں بلا کر روس کے اس اقدام کا جواب ضرور دیا تھا. اسٹونیا ہو گیا، لتھویا ہو گیا، لتھوانیا ہو گیا اور پولینڈ ہو گیا، جہاں ابھی 3000 امریکی فوجی آئے ہیں. اس اتحاد کے 4 ملٹی نیشنل جنگی گروپ، جبکہ رومانیا میں ایک ملٹی نیشنل برگیڈ بھی موجود ہے. نیٹو نے بالٹک ریاستوں اور مشرقی یورپ میں اپنے فضائی پالیسنگ کو بھی بڑھا دیا ہے تاکہ رکن ممالک کی سرحدوں کی خلاف ورزی کرنے والے کسی بھی روسی طیارے کو روکا جا سکے. روس کا کہنا ہے کہ وہ ان علاقوں سے ان افواج کا انخلاء چاہتا ہے، جو روس کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہمیں کوئی دھمکی دی جا رہی ہے. نیٹو کے یوکرین کے ساتھ کچھ وعدے بھی ہیں، وہ وعدے بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں تاکہ یہ پوری سچویشن جو خطے میں اس وقت جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں یہ آپ کے سامنے آ جائے. امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا تھا کہ روس کو حملہ کرنے کی سنگین قیمت ادا کرنا پڑے گی. یہ بڑا ہیوی اسٹیٹمنٹ تھی ایک نیوکلیر پاور کی دوسری نیوکلیر پاور کو. امریکہ نے لڑائی کے لیے تیار 8,500 فوجیوں کو فوری تعیناتی کے لیے تیار رہنے کا حکم بھی دیا، اور میں نے بتایا کہ 3,000 فوجی بھی یوکرین کے بارڈر پر پولینڈ کے پاس پہنچا بھی دیے گئے. ایسی صورت میں اس کو بھیجا جائے گا. وہ 8,500 فوجیوں سے متعلق انہوں نے کہا تھا کہ نیٹو بھی فوری طور پر ریپڈ رسپانس دستوں کو تیار رہنے کا حکم دے دی. یہ امریکہ خود سے نہیں بھیجے گا، نیٹو کے اپنے دستے بھی ہوں گے تو تب امریکہ یہ 8,500 فوجی بھیجے گا. لیکن اب امریکہ نے 3,000 فوجی بھیج بھی دیے. اچھا، یہ بھی ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں کہ یوکرین میں فوجیوں کو تعینات کرنے کا امریکہ کا اپنا کوئی منصوبہ نہیں ہے، یعنی یوکرین کے اندر، یعنی مختلف یہ خبریں چل رہی ہیں. جرمن وزیر خارجہ اینالینا بیربوک نے خبردار کیا کہ مزید فوجی کشیدگی کی صورت میں روسی حکومت کو اقتصادی اور سیاسی طور پر بھاری قیمت ادا کرنا پڑے گی. ڈاؤننگ اسٹریٹ، جی ہاں UK، کہتا ہے کہ برطانیہ اس بات سے اتفاق کرتا ہے کہ اتحادیوں کو پابندیوں سمیت فوری طور پر جوابی رد عمل کا نفاذ کرنا بھی چاہیے. اب یہ بھی ایک سوال ہے، کیا نیٹو ممالک جو ہیں وہ یوکرین کے معاملے پر متحد ہیں کہ کہیں مختلف آوازیں آ رہی ہیں؟ جی ہاں، آ رہی ہیں. وہ کیا ہے وہ بھی بتاتا ہوں. امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا کہ یوکرین پر یورپی رہنماؤں کے ساتھ مکمل اتفاق ہے، لیکن مختلف ممالک کی جانب سے پیش کردہ حمایت میں اختلافات بھی موجود ہیں. امریکہ کا کہنا ہے کہ اس نے فرنٹ لائن پر لڑنے والوں کے لیے تقریباً 90 ٹن کی مہلک امداد، جنگی امداد بھیجی ہے، جس میں گولہ بارود بھی شامل ہے، جبکہ برطانیہ یوکرین کو کم فاصلے تک مار کرنے والے ٹینک شکن میزائل بھی فراہم کر چکا ہے. نیٹو کے کچھ اراکین، جن میں ڈنمارک، اسپین، فرانس اور نیدرلینڈ شامل ہیں، مشرقی یورپ میں لڑاکا طیارے اور جنگی جہاز بھیج بھی رہے ہیں تاکہ خطے میں دفاع کو مضبوط کیا جا سکے. تاہم جرمنی نے یوکرین کی جانب سے دفاعی ہتھیاروں کی درخواست کو مسترد کیا ہے. جب ہیلمٹ بھیجے تھے نا، میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں. جرمن کی پالیسیوں کے مطابق وہ تنازعات والے علاقے میں مہلک ہتھیار کی بجائے طبی امداد بھیجے گا. دوسری جانب فرانس کے صدر میکرون نہ کشیدگی کو کم کرنے کے لیے روس سے بات چیت کا صرف مطالبہ کر رہے ہیں، بلکہ وہ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن سے ملاقات بھی کر رہے ہیں. اور یہی نہیں، یوکرین کے صدر سے بھی ان کی ملاقات، اور اس سلسلے میں انہوں نے نیٹو کے سیکرٹری جنرل کو اعتماد میں بھی لیا ہے. یہ ہے پل کا سیاہ. میرا خیال ہے کہ موجودہ جنگی حالات جو ایک خاص طریقے سے مسلط کیے جا رہے ہیں، یا امریکہ کو کہیں یہ گمان ہے کہ یوکرین کو بھی افغانستان کی طرح استعمال کیا جا سکے گا، یہ خوش فہمی رہے تو زیادہ بہتر ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.